अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं बात कर रहा हूँ एक किताब पर जिसको लिखा डॉक्टर गुलाम जिलानी बर्क साहब ने। ये किताब बताती है कि दुनिया में हर जगह मुसलमान इतना परेशान क्यों है, जलीलो अकवार क्यों हो रहा है। ये बात कई असरों पहले डॉक्टर गुलाम जिलानी बर्क साहब को समझ आ गई थी। डॉक्टर साहब की शुरुआती तालीमात मदारिस से हुई। मौलवी फाजिल हुए, मुंशी फाजिल हुए और अदीब फाजिल हुए। मैट्रिक करने के बाद मगरिबी और इस्लामी दोनों तालीमात हासिल की। अरबिक में गोल्ड मेडल लिया, फ़ारसी से एमए किया और 1940 में पीएचडी। इमाम इब्न तैमिया पर इंग्लिश में थीसिस लिखे। अमली ज़िंदगी इमामत से शुरू की, फिर कॉलेज में प्रोफेसर हुए और उनके थीसिस को ऑक्सफोर्ड और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने कबूलियत बख्शी। इस्लाम पर रिसर्च की और फिर दो इस्लाम के नाम से मार्कतुल आरा नाम की एक किताब लिखी जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। ये किताब नहीं, एक आलमी इनकलाब था। फिर उन्होंने कुरान और मन की दुनिया जैसी किताब लिखी। अब दो इस्लाम का इंट्रोडक्शन, कुछ इब्तिदाई हिस्सा मैं आपको बता रहा हूँ, आप इसको देखिए और समझिए। डॉक्टर साहब दो इस्लाम में लिखते हैं कि 1918 की बात है। मैं अपने वालिद साहब के साथ अमृतसर गया। मैं छोटे से गांव का रहने वाला, जहां ना बुलंद इमारतें थीं, ना अच्छी सड़कें, ना कारें और ना बिजली के कुमकुमे। हाल बाजार के देखकर मैं हैरान हो गया। और लाखों के सामान की सजी हुई दुकानें, उनके बोर्ड पर कहीं संतराम लिखा हुआ था, कहीं धनीचंद अग्रवाल लिखा हुआ था, कहीं संत सिंह सिब्बल तो कहीं शांति लाल फकीर चंद लिखा था। बाजार के इस सिरे से उस सिरे तक मुसलमानों की एक भी दुकान नजर ना आई, लेकिन हाँ, मुसलमान जरूर नजर आए। कोई बोझ उठा रहा था तो कोई गधे लाद रहा था, कोई लकड़ियां चीर रहा था, कोई भीख मांग रहा था। गैर मुस्लिम स्कूटरों और कारों से आ रहे थे और मुसलमान अढ़ाई मन बोझ के तले दबा बड़ी मुश्किल से अपना कदम उठा पा रहा था। गैर मुस्लिमों के चेहरे पर चमक थी और बशाशत थी, और मुसलमान के चेहरों पर फाका, फिक्र, मशक्कत और झुर्रियों से चेहरा बेनूर हुआ जा रहा था। मैंने वालिद साहब से पूछा, क्या मुसलमान हर जगह यूं ही जिंदगी बसर करते हैं? वालिद साहब बोले, हाँ। तो मैंने पूछा, अल्लाह ने मुसलमानों को भी दो हाथ, दो पैर और एक सर दूसरों की तरह अता किया है, और गैर मुस्लिम जिंदगी के मजे लूट रहे हैं और मुसलमान जानवरों से बदतर जिंदगी बिता रहा है? तो वालिद साहब ने जवाब दिया, दुनिया मुर्दार से ज्यादा नजीस है और इसके मतलाशी कुत्तों से ज्यादा नापाक। तो अल्लाह ने दुनिया गैर मुस्लिमों को दे दी और जन्नतें हमें दे दी, तो बोलो कौन फायदे में रहा? तो मैंने वालिद साहब से कहा, तो फिर आप तिजारत के लिए अमृतसर तक क्यों आ गए? तिजारत से हम मुनाफा कमाते हैं, उससे ज़िंदगी का साजो सामान लेते हैं और उसे ही नजीस और नापाक करार देते हैं। अजीब किस्म की मंतक है ये। वालिद साहब ने कहा, बेटा, बुजुर्गों से बहस करना कोई शहादतमंदी नहीं। ये मैं जो बोल रहा हूँ ये एक हदीस का तर्जुमा है। बर्क साहब लिखते हैं कि हदीस का नाम सुनते ही मैं डर गया और खामोश हो गया। गांव वापस आने के बाद मोहल्ले के एक मुल्ला से मैंने अपने शुबहात का इजहार किया, तो वहाँ से भी वही जवाब पाया, लेकिन मुझमें इस मुअम्मे को हल करने की तड़प पैदा हो गई। इल्म कम था और फहम महदूद, मामला उलझता गया। मैं मुसलसल 14 बरस तक मुख्तलिफ उल्मा और सूफिया के पास रहा। सैकड़ों वाइजीन के वाज सुने, 20 दीनी किताबें पढ़ी और दरसे निज़ामी की तकमील की, और फिर बिल आखिर मुझे ये यकीन हो गया कि राइजुल वक्त इस्लाम का मां हासिल यही है कि तौहीद का इकरार करना, सलात, ज़कात, रोज़ा और हज की बजावरी, अजान के बाद अदब से कलमा शरीफ पढ़ना, मुहर्रम, चहल्लम और 11वीं को बाकायदगी से अदा करना, अल्लाह के ज़िक्र को सबसे बड़ा अमल समझना, कुरान और दुरूद के ख़त्म कराना, मुर्शिद की बैत करना, मज़ारों पे सजदे करना, मुरादें मांगना, तावीज़ों को मुश्किल कुसा समझना,
کسی بیماری یا مصیبت سے نجات پانے کے لیے مولوی صاحب کی دعوت کرنا، گناہ بخشوانے کے لیے قوالیاں سننا، غیر مسلموں کو نجس اور ناپاک سمجھنا، تشبیہات، ریاضیات اور تعمیرات کو کفر خیال کرنا، اور غور و فکر کہیں عقل لگانا اس کو گناہ قرار دینا، صرف کلمہ پڑھ کر بہشتوں میں داخل ہو جانا، اور ہر مشکل کا علاج عمل اور محنت کے بجائے دعاؤں سے کرنا۔ اور جب میں علماؤں کے فیض سے تعلیمات اسلامی پر جب پوری طرح حاوی ہو گیا تو یہ حقیقت واضح ہوئی کہ اللہ ہمارا ہے، رسول ہمارا ہے، زمین ہماری، کائنات ہماری، جنتیں ہماری، حوریں ہماری، اور باقی کی قومیں دنیا میں جھک مارنے کے لیے آئی ہیں۔ ان کی دولت اور شان و شوکت چند روزہ ہے، بہت جلد یہ جہنم کے نیچے والے حصے میں اوندھے منہ پھینک دیے جائیں گے، اور ہم مخملی لباس پہن کر ہاتھوں میں جام پکڑ کر حوروں سے مزے لوٹیں گے۔ پھر برق صاحب لکھتے ہیں کہ زمانہ گزرتا گیا۔ انگریزی پڑھنے کے بعد جب تاریخ کا مطالعہ کیا تو پتہ چلا کہ مسلمانوں کی 128 سلطنت مٹ چکی ہیں۔ بڑی حیرت ہوئی یہ جان کر کہ جب اللہ ہمارا تھا اور صرف ہمارا تھا تو اس نے خلافت عباسیہ کا وارث ہلاکو خان جیسے کافر کو کیوں بنایا؟ ہسبانیہ کے تخت پر فرعونیوں کو کیوں بٹھایا؟ مغلیہ کا تاج الزبتھ کے سر پر کیوں رکھ دیا؟ ہنگری، رومانیہ، سیریا، یونان، کریمیا، پولینڈ، یوکرین سے ہمیں بیک بینی کیوں نکالا؟ ہمیں فرانس سے کیوں رخصت کیا؟ الجزیرہ لیبیا سے ہمیں کیوں بھگا دیا؟ میں رفع حیرت کے لیے مختلف علماء کے پاس گیا لیکن کوئی کامیابی حاصل نہ ہوئی۔ میں نے اس پر 5-7 برس تک غور و فکر کیا پر کوئی نتیجے پر نہ پہنچا۔ ایک دن سحر میں آنکھ کھلی اور طاق میں قرآن مجید رکھا ہوا تھا۔ میں نے اٹھایا اور اسے کھولا، اور جو پہلی آیت تھی اس کا ترجمہ تھا، کیا تم نہیں دیکھتے کہ ہم نے تم سے پہلے کتنی اقوام کو تباہ کر دیا ہے، اور ہم نے انہیں وہ شان و شوکت عطا کی تھی جو تمہیں نصیب نہیں ہوئی۔ ہم ان کے کھیتوں پر چھما چھم بارشیں برسایا کرتے تھے اور ان کے باغات میں شفاف پانی کی نہریں بہتی تھیں، لیکن جب انہوں نے ہماری راہیں چھوڑ دیں تو ہم نے انہیں تباہ کر دیا اور ان کا وارث کسی اور قوم کو بنا دیا۔ برق صاحب لکھتے ہیں، میری آنکھیں کھل گئیں۔ میری آنکھوں پر تقلید کے جو پردے پڑے ہوئے تھے وہ چاک ہونے لگے، اور اللہ کی سنت زاریہ کے تمام گوشے بے حجاب ہونے لگے۔ میں نے قرآن میں جا بجا یہ لکھا دیکھا کہ یہ دنیا دارالعمل ہے، یہاں عمل سے ہی بیڑے پار ہوتے ہیں۔ ہر عمل کی جزا اور سزا مقرر ہے، جسے نہ کوئی دعا ٹال سکتی ہے اور نہ کوئی دوا۔ انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے۔ برق صاحب لکھتے ہیں، میں سارا قرآن مجید پڑھ گیا اور محض دعا اور تعویذ کا کوئی صلہ نہ دیکھا۔ کہیں زبانی خوشامد کا زمدی اور محلات حوروں اور حجروں کی شکل میں نہ پایا۔ یہاں میرے کانوں نے صرف تلوار کی جھنکاریں سنی، اور میری آنکھوں نے غازیوں کے وہ جھرمٹ دیکھے جو شہادت کی لازوال دولت حاصل کرنے کے لیے جنگ کے بھڑکتے ہوئے شعلوں میں کود رہے تھے۔ وہ دیوانے دیکھے جو عزم و ہمت کا علم ہاتھ میں لیے طوفان کی طرح بڑھ رہے تھے، اور وہ پروانے دیکھے جو کسی کے جمال جافروز پر رہ رہ کر قربان ہو رہے تھے۔ قرآن مجید کے مطالعے کے بعد مجھے یہ سمجھ میں آ گیا کہ آج کا مسلمان محض صرف اس لیے پریشان ہے کہ اس نے قرآن کے محنت اور عمل اور ہیبت والے اسلام کو ترک کر رکھا ہے، اور وہ مرادوں اور وظائف کے نشے میں مست ہے، اور اس کی زندگی کا تمام سرمایہ چند دعائیں اور چند تعویذات پر ہے۔ اور بس مجھے اس بات کا یقین ہو گیا کہ اسلام دو ہیں، ایک قرآن کا وہ اسلام ہے جس کی طرف اللہ بلا رہا ہے، اور ایک وہ اسلام ہے جس پر ہمارے 80 لاکھ ملا قلم اور پھیپڑوں کا سارا زور لگا کر اپنی طرف بلا رہے ہیں۔ اور آج بھی آپ کو حدیثوں کے نام پر ڈرایا جاتا ہے، اماموں کی اندھی تقلید کی زنجیروں میں پھنسا کے رکھا گیا ہے۔ آپ بھی یہ زنجیر
और ये फ़िरका परस्ती की बेड़ियाँ तोड़ कर बाहर निकलिए। आपके प्रोफेशन और आपकी पढ़ाई को कुफ्र करार दे दिया जाता है, हराम हलाल के फतवे आ जाते हैं और आप हर फील्ड में पीछे होते चले जाते हैं। इस अंधी तकलीफ से बाहर निकलकर आप ये भी देखने की कोशिश नहीं करते कि इस मसले पर कुरान क्या कहता है। तो अपनी ज़िंदगी को कुरान से रोशन करिए और जो लोग कुरान से बेखबर हैं उन तक पहुंचाइए। बहुत कम वक्त है, 2026 में एक अज़ाब आने वाला है। अगर आपने ये ज़िम्मेदारी पूरी नहीं की तो कल ये मौलवी जिनकी आप तकलीद करते हैं ये कोई बचाने वाले नहीं हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ और धन्यवाद।